बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं राना उसैर हूँ। 1 जुलाई 2026 बुध का दिन पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में बहुत बड़ी तब्दीलियां और खेल अपने दिलचस्प मरहले में दाखिल हो गया है। फैसला कुन राउंड का आगाज हो चुका है। पहली बड़ी टॉप ब्रेकिंग न्यूज जिस पर आज हम बात करेंगे कि तख्ता उलट चुका है, शटअप कॉल दे दी गई है। पंजाब हुकूमत इस वक्त लरज उठी है। ये शटअप कॉल किसको दी गई है और सूरत हाल इस वक्त किसके लिए खतरनाक होती हुई दिखाई दे रही है और किसके लिए जमीन तंग हो रही है। बड़ी आम खबरें आज के इस व्लॉग में आपके सामने बमा हकाइक और बमा सबूत रखी जाएंगी। दूसरी जानिब इमरान खान को लेकर कुछ ताजा तरीन खबरें वो सामने आ रही हैं, क्योंकि मुलाकात इमरान खान की नहीं हो पा रही और आज बाज़ाब्ता तौर पर जो ऐलान सामने आया है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है इमरान खान को लेकर। वो ऐलानात आपके सामने जरा रखूंगा। और फिर ISPR ने भी अपनी प्रेस रिलीज जारी कर दी है। ये प्रेस रिलीज बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी टाइमिंग्स बहुत अहम है। ISPR ने आज अपनी प्रेस रिलीज के अंदर क्या लिखा है मैं इस पर सबसे पहले बात करूंगा, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर किया करें कि आप इस हवाले से अपनी क्या राय रखते हैं। नजर-ए-किराम, पाकिस्तान जो है वो उसको बड़े चैलेंजेस का सामना करना पड़ रहा है। और अगर आप सियासत को छोड़ें, मैं सियासत के ऊपर बात अभी करता हूं, अभी हमने इनकी मंजी ठोकनी है, लेकिन पाकिस्तान की फौज को इस बड़े चैलेंजेस का सामना है, चाहे वो अमेरिका का महाज हो, चाहे वो ईरान का महाज हो, अफगानिस्तान का महाज हो और इंडिया का महाज हो। आज ISPR की प्रेस रिलीज बड़ी इंपॉर्टेंट है और आज पाकिस्तान के ऊपर एक मर्तबा फिर से हमला हुआ है और यह हमला हुआ है बलूचिस्तान पर। सिक्योरिटी फोर्सेस ने बलूचिस्तान की सरहद पर अफगान तालिबान रजीम के 4 ड्रोन्स मार गिराए हैं। आज अफगान तालिबान की रजीम ने बलूचिस्तान पर अटैक किए। हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने बर वक्त एक्शन लिया और 4 ड्रोन्स को मार गिराया। और अफगान तालिबान रजीम की जानिब से ऐसी कार्रवाइयों का मकसद अपनी हुकूमत के जेरे असर मुश्किलात का शिकार अफगान अवाम की तवज्जो हटाना है। अफगान तालिबान को यह एहसास करना चाहिए कि उनका यह गैर जिम्मेदाराना तर्ज अमल अवामी मुश्किलात में मजीद इजाफा कर रहा है। यह ISPR की जानिब से बयान जारी हो चुका है और ये उन्होंने कहा कि बलूचिस्तान की सरहद की जानिब 4 इब्तदाई नौयत के ड्रोन भेजे गए। पाकिस्तान के मजबूत दिफाई निजाम ने इन तमाम ड्रोन्स की फौरी तौर पर निशानदही कर ली है। सिक्योरिटी फोर्सेस ने आला सतह की ऑपरेशन तैयारियों का मुजाहरा करते हुए जदीद दिफाई इकदाम के जरिए 4 ड्रोन्स को कामयाबी से तबाह कर दिया है। अब देखते हैं कि पाकिस्तान की फौज का इसके ऊपर क्या रिटेलिएशन होता है। जाहिर है हम जवाब देंगे, हम गुस्से के अंदर है। पाकिस्तान की जो टॉप लेवल की मिलिट्री जो हमारे जर्नल हैं वो इस गुस्से में है कि तालिबान जो हैं वो हमारा नमक खाते हैं और हमसे नमक हरामी करते हैं, तो इनको सबक सिखाया जाएगा। पहले भी सबक सिखाया, अब भी हम इनको सबक सिखाएंगे और पूरी कौम इस हवाले से एक पेज के ऊपर मौजूद है। दूसरी जानिब कल जो काना में एक बड़ा अफसोसनाक साहनिया पेश आया, आप उसकी जितनी मजम्मत करें उतनी कम है, लेकिन जिम्मेदारी किसके ऊपर डालनी? पंजाब हुकूमत के ऊपर डालें। मैं आपको बताता हूं कि काना में 14 बच्चों के जाम बहक होने के बाद गैर कानूनी ट्यूशन सेंटर्स के खिलाफ क्रैकडाउन का फैसला। जिला एजुकेशन अथॉरिटी ने शहर भर के गैर रजिस्टर्ड सेंटर्स की तफसीलात तलब करनी है और अफसरान को 3 दिन की सख्त डेडलाइन दे दी है। आगे पाकिस्तान में बच्चे भूख से मर रहे हैं, अनएम्प्लॉयमेंट है, यहाँ पर नौजवान डिप्रेशन से मर रहे हैं। यहाँ पर देखे बच्चे मरे, जाम बहक हुए, आप उसके ऊपर तहकीकात करें। और लेकिन खुदा का वास्ता है जनाब, ये उस्तादों को जीने दें। खुदा का वास्ता है, हाथ जोड़कर आपसे अपील कर रहा हूं कि खुदा का वास्ता है आप लोगों को रोजगार कमाने दें। कभी आप जो है वो कहते हैं कि लिया अरबों का जहाज, भाई क्या करना है आपने, क्या कर सकते हैं आप? हमारा लिया तो लिया, फिर आप पाकिस्तान की अवाम की इन एलीट अशराफिया की बेहिसी का अंदाजा यहां से कर सकते हैं कि फिर अवाम के अंदर ठेके लग गए और उसी दिन एक बाप ने अपने बच्चे को बगैर कफन के दफना दिया कि उसके पास कफन खरीदने के पैसे नहीं थे और अरबों के जहाज पर वो गालियां देकर ईमान में कह रहे हैं कि लिया जहाज, क्या कर सकते हैं आप, जो करना है कर लें। अब मेरे पास अल्फाज नहीं है इस हवाले से। और सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया चाहें, अभी आप मरियम नवाज से डेवलपमेंट की इंतहा कर दी है, लाहौर को पेरिस बना दिया है, सरगोदा के अंदर जनाब उसने ये काम कर दिया है, वो पिंडी जो है उसने उसको सिंगापुर बना दिया है, कराची को ये कर दिया है। और मरियम नवाज ने जो है वो तमाम रिकॉर्ड तोड़ दी। 8 से 11 बजे तक के तमाम टीवी प्रोग्राम्स के ऊपर ये हमें एक नैरेटिव सुनने को मिलता था। लेकिन आप अंदाजा करें कि इस वक्त पंजाब शहर के अंदर रेप केसेस की तादाद, CCD के हाथों हजारों अफराद का फेक इनकाउंटर
اور پھر 20-30 لاکھ میں ہاف فرائی, کروڑ روپے میں فل فرائی, یہ قیمتیں انسان کی جو ہے وہ چل رہی ہیں. تو یہاں سے آپ اندازہ کریں کہ صورتحال کتنی بھیانک ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. اب میں جو خبر آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ تختہ الٹ گیا ہے, شٹ اپ کال, اور پنجاب حکومت جو ہے وہ کس طرح سے لرز اٹھی ہے. اگر آپ ان ساری چیزوں کو ملا کر دیکھیں کہ سوشل میڈیا پر جو غیر ضروری تشہیر ہو رہی ہے اور اربوں روپے کے جو اشتہارات مریم نواز اپنی لگا رہی ہیں, اور ہر جو ہے وہ موقع کے اوپر تصویر لگا دیتی ہیں, سبیل چلا رہی ہیں وہاں پر مریم نواز کی تصویر ہے, حضرت امام حسین کا ذکر ہو رہا ہے وہاں پر مریم نواز کی تصویر ہے. یعنی کہ کوئی موقع ہاتھ سے یہ لوگ جانے نہیں دے رہے کسی طریقے سے مریم نواز جو ہے اس کو وزیر اعظم بنا دیا جائے. لیکن پچھلے کچھ دنوں سے مریم نواز کے خلاف ایک نیریٹو بنایا گیا. منصور علی خان صاحب ہیں, مبشر لقمان صاحب ہیں, اس کے علاوہ سینئر سیاستدان ہیں اور یہ سینیٹر بھی ہیں فیصل واڈا صاحب, وہ تو بڑا رگڑتے ہیں نا ان کو. وہ عظمہ بخاری صاحبہ جتنی زبان چلاتی ہیں ان کے سامنے ان کی زبان نہیں چلتی کہ آپ نے تو اپنے بوٹ کی پالش جو ہے وہ اپنے منہ پر مر لی ہے. پھر مریم عظمہ بخاری وہاں پر خاموش بیٹھی ہوئی تھی, ان کا پتہ تھا کہ اب یہاں سے جو ہے وہ باتیں نکلنی ہیں نا کہ توبہ توبہ. تو خیر پچھلے کچھ دنوں سے مریم نواز کے خلاف جناب نیریٹو بن رہے ہیں. کرپشن کی فائلوں کا ذکر ہوا کہ یہ وزیر اعظم بننا چاہتی ہیں, تو کرپشن کی فائلیں جو ہیں وہ ان کی تیار ہیں. سی سی ڈی کی بات ہوئی ہے کہ فیک انکاؤنٹرز, یہ فائلیں جو ہیں وہ تیار ہو گئی ہیں. اشتہار بازی بہت کرتی ہیں یہ. اور پھر ایک ڈرکونین لا, ہنڈا ایکٹ, ہیبیچل افینڈر, اینٹی سوشل, یہ ایک قانون پاس ہوا. اور پھر اس کے بعد اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان جو ہے وہ انٹروین کرتے ہیں کہ ان کو تو پتہ ہی نہیں تھا بھائی. قائمہ کمیٹی کے اندر اسپیکر پنجاب اسمبلی کی لا علمی کے بغیر آپ بل پاس کر دیتے ہیں, اسپیکر پنجاب اسمبلی کو پتہ ہی نہیں. ملک احمد خان بڑے امپورٹنٹ شخصیت ہیں, بڑے پروفیشنل یہ سیاستدان ہیں, اور انہوں نے پاکستان مسلم لیگ نواز کی پچھلے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈیل بھی کروائی تھی, اور یہی پاکستان مسلم لیگ نواز کو ایک بڑے برے وقت سے نکال کر لائے تھے. تو یہ بڑے امپورٹنٹ شخصیت ہیں اور بڑی قداور شخصیت ہے ملک احمد خان صاحب. تو انہوں نے وہاں پر کہا کہ یہ سامراج کا نظام نہیں چل سکتا, یہ انگریز کا دور یہاں پر نہیں چل سکتا. آپ جس کا دل کرتا ہے آپ ان کے جو ہے وہ بینک اکاؤنٹس بند کر دیں, آپ ان کی جائیدادوں کے اوپر قبضہ کر لیں, آپ ان کے گھر پر کھمبا لگا دیں, آپ جو ہیں وہ یہ کر لیں. یعنی کہ عوام کو آپ نے کتا بلا سمجھ لیا ہے, بھیڑ بکریاں سمجھ لیا ہے, آپ کے باپ کا ملک بن گیا ہے. یعنی کہ آپ وراثت کے اندر اس ملک کو لے کر آئے تھے کہ آپ یہ سارا کام کر رہے ہیں. تو ملک احمد خان صاحب نے ڈریکونین لا کے خلاف انہوں نے جو آواز اٹھائی ہے, اور پھر افواہیں, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کنفرم خبریں ہیں, افواہیں ہیں کہ ملک احمد خان کی مریم نواز کے ساتھ ملاقات ہوئی, وہاں پر ان کو شٹ اپ کال دی گئی ہے کہ یہ آپ جو کام کر رہی ہیں اس سے بچیں. اور پھر یہ جو ہے پنجاب حکومت کے لیے ایک ڈرانا خواب بن گیا. یہ سارے لاز جو مریم نواز کی جانب سے لائے گئے, اور پھر اب ڈرانا خواب اس طرح سے ان کو شٹ اپ کال دی گئی ہے کہ آپ ان سے رکیں, آپ اشتہار بازیاں بہت کرتی ہیں, آپ کی حکومت میں کرپشن بہت ہے, آپ ڈریکونین لاز جو اپروو کروا رہی ہیں, جو عوام کے اندر آپ جو خوف ہراس پھیلا رہی ہیں, آپ جو ایک منی مارشل لا پاکستان کی عوام کے اوپر نافذ کرنے کی کوشش کر رہی ہیں, آپ سامراج کے دور میں پاکستان کی عوام کو لے کر جا رہے ہیں, آپ اپنے اس ملک کو برٹش کلونیل کے اندر جو ہے وہ تبدیل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ایسا نہیں چلے گا. یا آپ وراثت کے اندر ملک نہیں لائے تھے کہ آپ کی منشا کے ساتھ یہ سارے قانون آ جائیں اور عوام جو ہے اس کو قبول کر لے گی, اور یہ عوام کا لاوا اتنا خطرناک حد تک پکڑے کہ پھر آپ اس کو قابو نہیں کر پائیں گے. تو یہ سڑکیں, لائٹیں, بجلیاں, اور پھر یہ پہاڑ, یہ درخت جو آپ لگا رہے ہیں, یہ عوام نے توڑ کے رکھ دینے. تو لہٰذا مریم نواز کو یہ جو شٹ اپ کال دی گئی. مبشر لقمان صاحب بڑے قریبی شخصیت ہے پاکستان مسلم لیگ نواز کے اور میاں نواز شریف صاحب کے. انہوں نے کہا کہ شرم نہیں آتی تم لوگوں کو کہ آپ قائد اعظم کو مریم نواز سے ملانے کی کوشش کرتے ہو. ڈی ایچ کیو ہاسپٹل کا نام مریم نواز, سرکاری ہاسپٹلوں کا نام مریم نواز, پرائیویٹ ہاسپٹلس کا نام مریم نواز, کلینک کا نام مریم نواز, اسکول کا نام مریم نواز, جناب کوڑا کرکٹ جو انہوں نے ایک ٹیم بنائی ہے اس کا نام مریم نواز, فلانے کا نام مریم نواز, سبیل کا نام مریم نواز, جہاں جہاں پر نام لکھیں مریم نواز مریم نواز مریم نواز. لیکن پھر بھی اگر عوام آپ کو پسند نہ کرے تو پھر آپ کیا کریں گے؟ تو خیر اب یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو ملک احمد خان صاحب نے جس طرح سے آواز اٹھائی ہے, یہ ایک ڈراؤنا خواب بھی ہے, یہ شٹ اپ کال بھی ہے, اور پنجاب حکومت کا تختہ اب ہل چکا ہے. سارے اگر آپ ڈاٹ سے ڈاٹ اسٹریٹ کرتے ہیں تو آپ کو یہ پزل, اگر آپ اس کو جوڑتے ہیں پزلس کو, تو آپ کو نظر آ جائے گا کہ اب صورتحال جو ہے وہ ان کے لیے کچھ اچھی نہیں ہے. دوسری جانب عمران خان کے حوالے سے خبر آپ کو دینا چاہتا ہوں. جناب عمران خان صاحب کی پچھلے 7-8 ماہ سے ملاقاتیں بند ہیں. ڈیڈ لاک کہاں کے اوپر ہے؟ ڈیڈ لاک بڑا امپورٹنٹ, یعنی کہ ڈیڈ لاک کیوں ہے کہ ایک تو عمران خان کی زبان بہت سخت, وہ بڑی تنقید کرتے ہیں, وہ نام لیتے ہیں اور پھر بڑے بڑے شخصیات کو جو ہے وہ ٹارگٹ کرتے ہیں. دوسرا اوورسیز پاکستانی جو سوشل میڈیا, یعنی کہ جو پی ٹی آئی کے لوگ وہاں پر چلے گئے, وہاں سے وہ جس طرح سے قیادت کے اوپر دباؤ ڈالتے ہیں, جیسے وہ بیانیاں بناتے ہیں, ٹویٹس کرتے ہیں, ویلاگس کرتے ہیں, تو انہوں نے بھی ایک ڈیل کو بہت خراب کیا ہے. ان کی وجہ سے بھی جو کام بنتا ہے وہ ڈیل سبوٹاج ہو جاتی ہے, اور وہ ڈیل نہیں چاہتے کہ عمران خان ڈیل کریں. دوسرا علیمہ خان صاحبہ جو بڑی امپورٹنٹ شخصیت ہے, علیمہ خان صاحبہ جو ہیں وہ جناب
डील नहीं होने दे रही। यानी कि सोहेल आफरीदी ने बड़ी मुलाकातें की, बैरिस्टर गौहर ने बड़ी मुलाकातें की, रास्ता निकाल कर एंड पर कहा गया कि जो नरीन खान या अजमा खान है उनकी मुलाकात करवा देते हैं। अलीमा खान ने मीडिया पर आकर वो बात लीक कर दी, उसके बाद वो मुलाकात भी नहीं हो पाई। और खुदा का वास्ते आप मुलाकात तो होने देते ना। यानी कि मैं पूरी पीटीए को रगड़ देता हूँ, मैं अलीमा खान यानी कि मैं इमरान खान की बहनों को इस वजह से रगड़ता नहीं हूँ या उन पर बात नहीं करता कि वो बड़ी स्ट्रगल कर रही है, उनका भाई जेल के अंदर है, पूरा खानदान जेल के अंदर डाल दिया है, तो उनके लिए एक हमारी सिंपैथी है, हमारे जो है वो हम फिर भी जब सबर रखते हैं कि ठीक है, औरत के जज्बात होते हैं, औरत के इमोशंस होते हैं, हमें उसके ऊपर कम बात करनी चाहिए। उनका भाई जेल के अंदर है, वो अपने भाई के लिए बेहतर चाह रही होंगी, हम कौन होते हैं बात करने वाले, लेकिन अपने भाई से मुलाकात तो होने देते हैं। एक बहन की चले मुलाकात हो रही थी, वो बहन ही थी ना, बाहर आकर कोई पार्टी के लिए सख्त पैगाम ही हो जाता, पार्टी को बता देते कि अगर आप ये ना करते फिर आप रोला डालते। लेकिन अब मैं बता रहा हूं कि मुलाकातें कभी नहीं होंगी। दूसरी तरफ जो इमरान खान के हवाले से जो एस्टैब्लिशमेंट सोच रही है, एक तो उन पर इत्मीनाद नहीं, बाहर आकर क्या करे क्या नहीं करे किसी को कुछ नहीं पता, कि अगर हम इमरान खान को डील के तहत बाहर निकालते हैं, बाहर आकर वो बता देगा जनाब मैंने ये किया, वहां से ये हुआ, फिर आप क्या करेंगे। निजाम को वो टक्कर बड़ी देता है। इमरान खान की जुबान के ऊपर माफी नहीं दी जा रही कि जो इन्होंने जुबान इस्तेमाल की है, टॉप लेवल के ऊपर बड़ा गमा गुस्सा है, तो वो आपको माफ नहीं करेंगे। सोशल मीडिया के ऊपर बड़ी तनकीद, जनाब जो बाहर बैठे लोग हैं वो सारे मामला को खराब करते हैं, तो कोई डील इस वक्त मुतवक्के नहीं है। अब अगर आप यहाँ पर शहबाज हुकूमत की बात करते हैं, उनकी सिर्फ कारकर्दगी है कि उन्होंने इमरान खान और एस्टैब्लिशमेंट को आपस में लड़ाना है और उसके इस बेनिफिशरी हैं। क्यों ये पीटीआई को निजाम के अंदर जो है वो जगह देंगे, इनको स्पेस देंगे, कि अगर पीटीआई को स्पेस मिलती है तो ये शहबाज हुकूमत के लिए बड़ा डरावना ख्वाब होगा कि फिर पीटीआई उसको इस्तेमाल करेगी, इस्तेमाल करके इस हुकूमत को घर भेजेगी और फिर दोबारा से वो एक स्पेस बनाकर इख्तिदार में वापस आएगी। तो ये एक बेनिफिशरी है हुकूमत की, और इसके अलावा इनकी कोई कारकर्दगी नहीं है सवाए अवाम की मंजी ठोकने के। यासिर हुसैन साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, पेशावर से इनका ताल्लुक है, ब्यूरो चीफ हैं पेशावर के सुनो न्यूज़ से। इन्होंने जनाब ये ट्वीट किया है कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की रिहाई के लिए तमाम आईनी और कानूनी रास्ते इख्तियार कर चुका हूँ, आइंदा की हिकमत अमली क्या होगी सबको मालूम हो जाएगा। जुनैद अकबर भी तंजीमी अहदेदारों से मुलाकातें कर रहे हैं, सरप्राइज जल्द दिया जाएगा, मेरी खामोशी को कमजोरी न समझा जाए। ये वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी का बयान आया है, ये उन्होंने रिपोर्ट किया है। अब देखते हैं कि वो किसी बड़े लॉन्ग मार्च की तरफ जा रहे हैं, धरने की तरफ जा रहे हैं। बातें तो बहुत हो रही पीटीआई की तरफ से, अमली जो अगर आप सियासत देखें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो कमजोर तरीन अपोजिशन भी कर रही है, सियासत भी कर रही है, कोई इनके पास जो है वो जनाब रोड मैप जो है वो नहीं है। तो अब देखते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या करती है। अब तक के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा और इस चैनल का अपने लाजमी तौर पर ख्याल रखना। निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।